अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुह। मैं फिर से हाज़िर हुआ हूँ पंजतन पाक स्टडी सेंटर चैनल पर। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं चहल काफ पढ़ने की फजीलतों के बारे में और चहल काफ पढ़ने के फ़ायदों के बारे में बात करने वाले हैं। आप सोच रहे होंगे ये चहल काफ क्या चीज़ है। आज हम आपको चहल काफ बताएंगे और चहल काफ पढ़ने की फजीलतें और फ़ायदे बताएंगे। चहल काफ को बहुत ही कम लोग जानते हैं चहल काफ क्या है। आज जानिए इस वीडियो में चहल काफ क्या है और चहल काफ की फजीलतें क्या हैं और चहल काफ पढ़ने के फ़ायदे क्या हैं। आप ये वीडियो देखकर और चहल काफ के फजीलतें और चहल काफ के फ़ायदे देखकर हैरान रह जाएंगे। चहल काफ क्या है मैं आज आपको बताऊंगा। चहल काफ 40 काफ का वजीफ़ा है, 40 काफ का अमल है जो सरकार गौसे आज़म बड़े पीर दस्तगीर शेख अब्दुल कादिर जिलानी रदियल्लाहु ताला अन्हु ने इस चहल काफ का चिल्ला किया और चिल्ला करने के बाद हमें इस दुआ को, इस चहल काफ को अता कर दिया। अगर हम इसको पढ़ते हैं तो हमें इसके पढ़ने की फजीलत और फ़ायदे हासिल होंगे। ये सरकार गौस पाक का सदक़ा है जो मैंने आपको चहल काफ बता रहा हूँ। ये चहल काफ बहुत ही पावरफुल लाजवाब वजीफ़ा है। चहल काफ का बहुत ही लाजवाब मुजर्रब आज़मूदा अमल है। चहल काफ का बहुत ही फ़ायदे हैं और बहुत ही फजीलत हैं। आप अंदाज़ा लगा लें, सरकार गौस पाक ने चिल्ला करने के बाद हमें यह अता किया। चहल काफ को हर मुश्किल में, हर परेशानी में, हर मुश्किल के हल में बड़ा अक्सीर समझा जाता है, बड़ा पावरफुल समझा जाता है। चहल काफ पढ़ने के बेपनाह फ़ायदे हैं, बेपनाह फजीलत हैं। हज़रत सय्यिदना शेख अब्दुल कादिर जिलानी रदियल्लाहु ताला अन्हु अक्सर रजब के महीने में जो भी बुध जुमेरात जुमा आता था उसको रोज़ा रखते थे और ये दुआ यानी चहल काफ पढ़ा करते थे। और आप चहल काफ पढ़ना चाहते हैं तो आप इसे किसी भी महीने में पढ़ सकते हैं, लेकिन रजब के महीने में अगर आप कोई भी वजीफ़ा करते हैं या चहल काफ पढ़ते हैं तो उसकी ताकत और उसकी बरकत बढ़ जाती है। अगर किसी के ऊपर आसेब हो, जिन्नात हो, देव हो या खबीस चुड़ैल कोई सा भी या जादू का असर हो या आसेब जिन्नात देव परेशान करते हों तो चहल काफ को 7 बार सरसों के तेल पर पढ़कर दम करें यानी फूंक दें और आसेब ज़दा को यानी जिसके ऊपर आसेब है, जिन्नात है या खबीस या जादू का असर है तो आसेब ज़दा के कानों में डालें और कुछ तेल जिस्म पर भी लगाएं तो इंशाअल्लाह ताला आसेब के जलने की बदबू आएगी और बिल्कुल जल जाएगा और फरियाद भी करेगा रो रो कर के मुझे छोड़ दो। और अगर किसी के सर में दर्द हो और किसी इलाज से ना जाता हो तो रजब के महीने में किसी भी दिन इसको लिखकर यानी चहल काफ को लिखकर या मोबाइल से स्क्रीनशॉट लेकर और किसी से फ़ोटोकॉपी निकलवा कर फोल्ड करके सर में बांधने से सिर का दर्द फ़ौरन ख़त्म हो जाता है इंशाअल्लाह ताला। अगर किसी की आँखों में दर्द हो तो गुलाब के फूल पर 7 बार पढ़कर आँखों पर लगाएं तो इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ रब ने चाहा तो फ़ौरन दर्द ख़त्म हो जाएगा। और अगर कोई आँखों की बीमारी है तो अल्लाह ताला इस चहल काफ की बरकत से आँखों की बीमारी से शिफा अता फरमाएगा। और अगर किसी के पेट में बहुत दर्द हो, बहुत ज़्यादा दर्द हो तो इसी चहल काफ को 7 बार पढ़कर नमक पर दम करके उस नमक को चटाएं, पेट का दर्द फ़ौरन दूर हो जाएगा इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ रब ने चाहा तो। और अगर किसी के घर में कोई चीज़ चोरी हो गई हो तो जिस शख्स पर शक हो उसे सामने बिठाकर और जिसका सामान चुरा है वो इस चहल काफ को कागज़ पर लिखकर और अपने दांतों के नीचे दबा ले, दांतों तले रख ले तो जो चोर होगा वो इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ रब ने चाहा तो रोने लगेगा, चिल्लाने लगेगा। और अगर किसी के जोड़ों में दर्द हो तो चहल काफ को कागज़ पर लिखकर सीधे बाजू पर बांधे, इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ रब ने चाहा तो दर्द दूर हो जाएगा। और अगर किसी शख्स को कोई दुश्मन नुकसान पहुंचाता हो, परेशान करता हो, तकलीफ़ें देता हो, तरह तरह की ऐज़ा देता हो
اور کسی طریقے سے باز نہ آتا ہو تو بعد نماز ظہر یعنی ظہر کی نماز کے بعد 11 بار پڑھ کر چہل کاف کو یعنی چہل کاف شریف کو 11 بار پڑھ کر دشمن کی طرف پھونکے، دشمن کی طرف دم کر دے تو انشاءاللہ العزیز رب نے چاہا تو دشمن نقصان پہنچانے سے باز آ جائے گا۔ اور اگر کوئی شخص کسی کی زبان بدگوئی ہو یعنی چغلی سے بند کرانا چاہتا ہو، کوئی کسی کا دشمن کسی کی چغلی کرتا ہو، اس کی برائیاں کرتا ہو، اسے برا بھلا کہتا ہو، اگر وہ شخص اس کی زبان بند کرنا چاہتا ہو، اس کی برا بھلا کہنے سے اس کی زبان کو بند کرنا چاہتا ہو، اس کی برائیاں اس کی بدگوئیوں کو بند کرنا چاہتا ہو، تو اس کو چاہیے کہ چہل کاف شریف کو نمک پر 11 بار پڑھ کر پھونک دے اور اس نمک کو اس چغل خور کو کسی طریقے سے کھلا دے۔ اگر کھلا نہ سکے تو اس نمک کو کسی تالاب میں ڈال دے۔ اور اگر کسی کے اولاد نہ ہوتی ہو تو اسے چاہیے کہ عورت کو چھوارے پڑھ کر دم کر کے کھلائیں یعنی چہل کاف شریف کو پڑھ کر کے کھلائیں، لیکن شرط یہ ہے کہ MC آنے کے بعد غسل کریں، اسی دن سے چھوارے پر دم کر کے کھلاتا رہے، کم سے کم 3 مہینے انشاءاللہ العزیز رب نے چاہا تو اولاد مل جائے گی۔ آپ سوچ رہے ہوں گے کتنی مرتبہ پڑھنا ہے؟ چہل کاف شریف کو چھوارے پر 7 مرتبہ پڑھنا ہے اور روزانہ کنٹینیو لگاتار 3 مہینے تک آپ کو ایک ایک چھوارا روزانہ پڑھ کر کے کھلانا ہے۔ رب نے چاہا تو انشاءاللہ العزیز اس چہل کاف شریف کی برکت سے اس کے اولاد ہو جائے گی۔ اور اگر کسی کو مرگی کے دورے پڑتے ہوں تو پیپل کے پتے پر چہل کاف شریف لکھ کر یا کسی سے لکھوا کر پورے بدن پر ملے، پورے بدن پر رگڑے تو انشاءاللہ العزیز رب نے چاہا تو فوراً آرام اور سکون مل جائے گا۔ اور اگر کوئی عورت بدکار ہو تو گلاب کے پھول پر 7 بار چہل کاف شریف پڑھ کر دم کرے یعنی پھونک دے، اور پھول پر پھونکنے کے بعد اور بدکار آدمی یا عورت جو بھی ہو اس کو سنگھائے تو انشاءاللہ العزیز رب نے چاہا تو بدکاری سے باز آ جائے گا۔ اور اگر کوئی شخص قید میں ہو یعنی جیل میں ہو تو اس کو آزاد کرانے کے لیے، اس کو چھڑانے کے لیے چہل کاف شریف کو روٹی پر لکھ کر، اگر لکھنے نہیں آتا ہے تو کسی سے لکھوا کر 1 ہفتے تک قیدی کو کھلائیں تو انشاءاللہ العزیز رب نے چاہا تو قیدی 1 ہفتے میں آزاد ہو جائے گا، 1 ہفتے میں چھوٹ جائے گا۔ اب میں آپ کو اسکرین پر چہل کاف شریف ہندی میں اور عربی میں دونوں میں دینے والا ہوں اور آپ کو سنانے والا ہوں، تو آپ اس ویڈیو میں چہل کاف شریف کو اگر پڑھنا جانتے ہیں تو اسکرین پر دیکھ کر پڑھ لیں، اور اگر پڑھنا نہیں جانتے ہیں تو آپ سن لیں کہ چہل کاف شریف کیا ہے۔ جب آپ سنیں گے اور دیکھیں گے تبھی سمجھ میں آپ کے آئے گا کہ چہل کاف شریف کیا ہے اور کون سی دعا ہے، یہ چہل کاف شریف کون سا وظیفہ ہے۔ تو اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہو تو آپ چہل کاف شریف دیکھنے سے پہلے اس ویڈیو کو ایک لائک ضرور کریں، اور اگر آپ اس چینل پر نئے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر ضرور کریں۔ اب آئیے دیکھ لیتے ہیں اور سن لیتے ہیں چہل کاف شریف۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کفاک ربک کم یکفیک واقفتن کافھا ککمین کان منک لک تکرر کرن ککر الکر کبدی تحقی مشکشکتن کلکن کنکن کفاکا مابی کفاک الکافی قربتہ یا کوکبن کانا یحکی کوکب الفلک۔ یہ ہے چہل کاف شریف جو آپ اسکرین پر دیکھ رہے ہیں اور جو میں نے آپ کو پڑھ کر کے سنایا ہے۔ آپ لوگوں سے گزارش ہے اس ویڈیو سے فائدہ اٹھائیں اور فائدہ اٹھا کر مجھ گناہ گار کے حق میں دعا کریں۔